ये देखें जी, पुराना ताला। क्या है? पुराना ताला। और यहां पर एक डिस्क्लेमर दूंगा कि इंशाल्लाह तुम्हारा घर खुशियों से, रिज़्क से भर जाएगा। नजरे बद की, हसरत की नजरों की जुर्रत नहीं होगी तुम्हारे घर में नजर उठाकर देखे। सबसे पहले मैं आपको ये वीडियो दिखाता हूं, जाती मैं कर रहा हूं ये अमल। और डिस्क्लेमर जो मैं देने लगा था वो क्या है कि जिसको एतबार है, यकीन है, मेरा बात मेरी समझिएगा, कि जिसको यकीन है वो करे। देखो, जिसको यकीन नहीं वो छोड़ दे। अगर वो कहेगा ना कि इसका सबूत क्या है, इसका फायदा क्या है, तो वो भाई तुम्हारी मर्जी है। ये पहले वीडियो देखें। आप देख सकते हैं कि ये जनाबे मन मैंने खुद अपने मंग के साथ, ये जो आपको लगा लोया नजर आ रहा है ऊपर, जो जो सलाहें नजर आ रही हैं, हम इसे अपनी जबान में, मादरी जबान में मंग कहते हैं। आपने मुझे कमेंट में बताना कि आप इसे क्या कहते हो। तो देखो, मैंने जब से ये लगाया हुआ है, आप यकीन करें कि ये मेरा मतलब है कि यानी कि कोई काम मुश्किल में नहीं जाता। अल्लाह अपनी अता से ठीक करता है। और बंदा पूछे कि ताले से क्या होना है, तो उसकी वजूहात मैं बताता हूं कि दुनिया में बड़ी किस्म की एनर्जियां हैं। बैड एनर्जी, गुड एनर्जी, जन्नात, मोकलात, वो छेड़ा छाड़ी इंसान से लगे रहते हैं। तो अब आप ये वीडियो देख चुके हो ना, अब मैं आपको जो बताऊंगा ना वो समझने की कोशिश कीजिएगा। तो अर्ज इस तरह है कि देखो, मेरे एक दोस्त थे, मेरे दादाजी के दोस्त थे, तो मेरे भी बन गए थे, हालांकि मेरी दादा की जगह थे। तो बहुत बड़े अमल थे, मौलवी लियाकत साहब नाम था उनका, मौलवी लियाकत साहब। ये ताले का अमल मैं आपको जो बताना चाहता हूं, वो बड़े अमल थे। कब्रिस्तानों में जा जाके, जंगलों में जाके अमलियात करते थे और दुनिया उनसे फैज पाती थी। तो कहते हैं कि एक दिन नहीं, 40 दिन का एक अमल था। शुरू किया एक दिन, 38 दिन बाद वो बहुत सख्त डर गए। 38 डेज बड़ा डरे, फिर भी दायरा नहीं छोड़ा, वो हसार कायम किया था ना, वो नहीं छोड़ा। 39वां दिन, यानी 40वां आखिरी था ना, 39वां दिन वो इतना डरे कि हसार छोड़ दिया। और उनके पीछे वो जन्नात भागे, चीखें, चिल्लाएं, फजाएं चल रही हैं, यानी वो खुद देख रहे, लोग नहीं देख सकते कि यानी फजाएं हिल रही हैं, हवाएं चल रही हैं। तो बड़ा भागे। आखिर कब्रिस्तान की जब हदूद उन्होंने पार की तो पीछे से आवाज आई कि लोहे ने तुझे बचा लिया। जब वो थोड़ी आगे गए, उनके हुसान खता हुए, तो सोचा लोहा कौन सा। तो फिर उन्होंने जेब में हाथ डाला तो चाकू निकल आया। चाकू देख रहे हैं, हर वक्त अपने पास रखते थे, उनकी आदत थी, क्योंकि वो पढ़ाते थे भी ना। तो जो कलम होती थी ना तख्ती वाली, उसको साफ करने के लिए, कोई फ्रूट काटने के लिए उनके पास होता था। तो जब ये मौलवी साहब मुझे वाकया सुना रहे थे ना, तो मैंने कहा मौलवी जी दिखाएं चाकू, अब है आपके पास। वो तो पुरानी बात थी, फौरन निकाल के दिखा दिया। तो मैं जब अमलियात करता था, भाई करता नहीं, अब भी करता हूं, लेकिन जब मैं अमल बन रहा था, बड़े बड़े अमल कर रहा था, 10-10 महीने वाले, तो डरता था, मैं रात को डर जाता था, है जी। तो मैंने भी चाकू रखना शुरू किया सराहने के नीचे सोने के वक्त। ठीक हो गया। आप चाकू ना रखिएगा, कोई लोहा चम्मच रख ले, को पता नहीं होता कि कोई बंदा, ठीक है ना, उठा के चाकू अपने आप को नुकसान पहुंचा ले, वो नहीं करना। ताला भी रख सकते हैं। तो जो मैंने वीडियो दिखाई है अपनी, एक बार फिर देखें। आप देख रहे हैं कि ये वीडियो सरकार मैंने खुद लगाया है। जब से लगाया ना, यानी समझ लो कि हर नुक्स, परेशानी दूर हो गई अल्लाह के फजल से। और यकीन करोगे, कई बंदे मुझसे पूछते हैं कि यार आपकी कामयाबी का क्या राज है। तो मैं पता क्या कहता हूं, ताले का तो नहीं ना बताता, मैं कहता हूं कि भाई मैं लोगों को अल्लाह की रजा के लिए वज़ाइफ देता हूं कि लोगों के हालात ठीक हो जाएं, बस वो बरकत है। और है भी, ये झूठ भी नहीं है, ये है भी कि वही बरकत है। तो इंशाअल्लाह ताला लाखों के नहीं, करोड़ों के मालिक बनेंगे। थंबनेल पर लिखा है लाखों के मालिक। अल्लाह ने हमें तो करोड़ों का बनाया, अल्लाह का शुक्र है, उसकी अता है। टैक्स वाले ना आ जाएं। जी बस शुक्र लगा दिया थोड़ा। तो बहरहाल अब मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा, आपको अमल बताऊंगा कि लोहा एक ऐसी चीज है, याद रखें। अब सोना क्यों महंगा है? सोने में लचक है,
کہتے ہیں کہ 1 گرام سونا 2 کلومیٹر کھینچا جا سکتا ہے اگر اس کی کوئی تار بنانا چاہے، اسی لیے وہ مہنگا ہے۔ کچھ نایاب ہے جی، کچھ اس کے اپنے خواص ہیں۔ سونے کا گلاس بنا کے اس میں پانی پیو نا کبھی، تو بڑا جلدی بندہ اندر سے اس کی طاقتیں بال ہوتی ہیں۔ بادشاہ سونے چاندی کے کیوں گلاس رکھا کرتے تھے؟ اسی لیے۔ اسی طرح لوہا ایک ایسی چیز ہے، مثال انسان کے اندر بھی لوہا ہوتا ہے، آئرن۔ اگر آئرن نہ رہے نا انسان کے اندر تو ہیومن گلوبن، سرخ ذرات، پتہ نہیں اب میں تلفظ غلط نہ پڑھ رہا ہوں، ڈاکٹر ہی جانتے ہیں، ہیومن گلوبن کہتے ہیں، جو سرخ ذرات ہوتے ہیں خون کے، ان کو آکسیجن نہ پہنچے اور بندہ پھر سروائیو نہ کر سکے۔ یہ لوہا بڑی چیز ہے۔ تو اب میں عمل بتانے لگا ہوں، جس کو عمل کی اجازت چاہیے ویڈیو کو لائک کر دے، چینل پر اگر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفکیشن آن کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو بر وقت ملے۔ اور یاد رکھیے، ہر اچھی چیز کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ ویڈیو کو شیئر بھی کریں اور لائک بھی کریں، تو آپ کو عمل کی اجازت ہے۔ ایک کمنٹ کر دیں آپ کس شہر، کس علاقے، کس ملک سے ہمیں دیکھ رہے ہیں۔ لو جی عمل سنیں، ایک تالا ہونا آپ کے پاس، اور ایک یہ ویڈیو جو میں نے خود تالا لگایا ہوا ہے، ایک بار پھر دیکھیں ذرا۔ اب دیکھیں اس طرح آپ کے پاس یہ تالا ہے نا، تو اب آپ نے سرکار کیا کرنا ہے؟ اب آپ نے تالے پر، ایک تالے پر، اور یہ آپ نے ہر ہفتے میں ایک دن رکھنا ہے۔ کوئی دن رکھ لو، جمعہ رکھ لو، جمعرات رکھ لو، اتوار رکھ لو، پیر رکھ لو، منگل رکھ لو، یعنی ایک دن آپ نے مقرر کرنا ہے کہ جس میں آپ کو چاہیے کہ آپ یعنی دم کریں۔ آپ نے 33 مرتبہ 33 ٹائم سورہ جو فلق ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ اس کے بعد 33 مرتبہ یہ پڑھیں گے، 33 مرتبہ قل اعوذ برب الناس، سورہ ناس جو ہے، قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، پڑھ کے 33 مرتبہ آیت الکرسی، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ اور اس طرح آپ نے بھی یہ اس کو لٹکا دینا، یہ پھر دیکھیں جو میں نے لٹکایا ہوا ہے، تو آپ نے اس طرح یہ تالا لٹکا دینا ہے۔ اس کی برکت سے یہ لوہا ہے۔ اور ہاں، مین چیز میں بھولنے لگا تھا بتانے کے کہ جب کبھی آپ کو گھر میں تالا لگانا پڑے نا، باہر بندے چلے جاتے ہیں نا گھر بند کر کے، یا کمرہ کوئی بند کیا ہے، اس تالے پر بھی دم کر دیا کرو۔ ایک مرتبہ سورہ ناس، ایک مرتبہ سورہ فلق، ایک مرتبہ سورہ ناس، اور ایک مرتبہ آیت الکرسی جو آپ لٹکاؤ گے اس پر 33 مرتبہ 33 ٹائم پڑھنا ہے۔ اور پھر ایک بار کہوں گا کہ جس کو یقین ہے وہ کر لے، قرآن کا عمل ہے، کوئی اس میں نہ شرک ہے، نہ اس میں کوئی ایسی بات ہے کہ بندہ اللہ معاف کرے دار اسلام سے خارج ہو، نہ، یہ بزرگوں کے بتائے عمل ہے اور ہم نے آزمائے ہیں۔ میں کہتا ہوں وہ ویڈیو پھر دیکھو جو میں نے آپ کو دکھانے کے لیے بنائی ہے کہ بھیا دیکھو جو کرتا کرے۔ اب یہ تالا لٹکانے سے کوئی دین اسلام پر کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم نے اس پر قرآن پڑھا ہے۔ معاذ اللہ نعوذ باللہ کوئی شرکیہ سوچ نہیں رکھی کہ تالا ہمیں دے گا، نہ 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 نہ، تالا تو وسیلہ ہے، لوہا یہ تو وسیلہ ہے۔ اور یاد رکھیے کہ جو بندہ چمچ ایک لے لے، چمچ خالص لوہے کی، اور کوئی دھات نہ ہو سلور وغیرہ یا سٹیل، نہ، دھات لوہے کی، اس کو دم کر لو ایک مرتبہ، 33 مرتبہ سورہ فلق، 33 مرتبہ سورہ ناس، اور 33 مرتبہ آیت الکرسی سرہانے کے نیچے رکھ کے سویا کرو۔ انشاءاللہ بچے بھی نہیں ڈریں گے۔ اور جو پڑھنے والے بچے ہیں نا، یقین کرو میں حقیقت بتا رہا ہوں، سچ بتا رہا ہوں تمہیں، چمچ رکھ کے سو، پڑھنے والے بچوں کے ذہن تیز ہوں گے۔ اور خاص کر بچہ جتنا بھی اس کی عمر ہو، میں نے کئی بچے دیکھے ہیں 5-6 سال کے عمر میں پورا قرآن حفظ کر جاتے ہیں۔ ہر بچے کو سکھاؤ سورہ فلق، سورہ ناس اور آیت الکرسی، رات کو سوتے وقت پڑھو۔ میں کہتا ہوں کہ سب کچھ ہی مل جاتا ہے۔
शैतान से हिफाजत, जन्नात से हिफाजत, गरीबी से हिफाजत, नसीब तुम्हारा बुलंदियों पर, हर काम में रुकावट खत्म करके देखो। तुम्हारा, मैं कहता हूं तुम इस तरह हाथ बांध के मुझे शुक्रिया अदा करोगे। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।